अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, मैं हूं महमूद अब्बासी और आप देख रहे हैं न्यूज़। नाज़रीन करام, आज अल्लाह के उन ख़ास मेहमानों की बात करूंगा कि जिनको अल्लाह ताला अपने घर में बुलाता है या उनको तौफ़ीक मिलती है, और मेरे नज़दीक अल्लाह ताला अपने घर में उन्हीं लोगों को बुलाता है कि जिनकी कबूलियत होती है। तो नाज़रीन करام, मेरी मुराद उम्रा ज़ायरीन से है कि जो लाखों रुपए ख़र्च करके यहाँ पर अल्लाह ताला के घर की ज़ियारत के लिए जाते हैं, रोज़ा रसूल की ज़ियारत के लिए जाते हैं। लेकिन कुछ हमारा यहाँ माफिया ऐसा है कि जो वहाँ भी उनके लिए मसाइल, मुश्किलात और तकलीफ़ का बायस बनता है। मेरी मुराद वो ट्रैवल एजेंट्स हैं कि जिनकी वजह से हमारे ये उम्रा ज़ायरीन जो हैं वहाँ भी तकलीफ़ों और दुख और दर्द और परेशानी का जिनको सामना है। ये आप क्लिप्स देखें, फिर उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें जी, मदीना पाक में हम खड़े हैं, ये होटल में। तो हम लोग इधर होटल पे रहाइश पजीर थे जी उम्रा के लिए। बहुत सारे मेहमान पाकिस्तान से आए हुए हैं। तो अभी देखें यहाँ पे होटल सील करवा दिया गया है इन लोगों ने। ये ऑलरेडी पहले से पता नहीं सील था या क्या चक्कर है इनका, हमें तो इस चीज़ का पता नहीं है। तो अभी ये ख़ुद आप देख लें, ये आवाम कितनी यहाँ पे ज़लील व ख्वार हो रही है। तो इस हवाले से हम हर बंदे से आप थोड़ी थोड़ी बात करके पूछेंगे उनसे। जी हाजी साहब, आपका क्या मसला है? मेरा नाम मई यूब है जी, मैं गुजरात पाकिस्तान से हूँ। मेरा मसला ये है, मेरे इधर 10 दिन थे, तो जब 5 दिन लगाए हैं तो उधर 5 दिन आप उधर मक्का में जाओ। कैसे जाएँ मक्का में? मक्का में होटल में जाएंगे, वो हमसे पैसे चार्जेस ज़्यादा लेगा। मसला ये है। आप जिस अपने एजेंट से आए हैं, आप मुतमईन हैं उससे? नहीं जी, मुतमिन नहीं है। हम कैसे मुतमिन है? हमें इधर शटरिंग होटल देना है, किसी होटल में ठहराए। आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा तकलीफ बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है। हमारी नमाज़ें जा रही हैं, हमारा टाइम ज़ाया कर रहे हैं, हमारा बहुत ज़्यादा टाइम ज़ाया कर रहे हैं। चले, शुक्रिया जी। रहमतुल्लाह। हम तो पहले ही हरम मदीना से दूर हैं। दूसरी बात ये है कि जब हम जाते हैं नमाज के लिए, कभी जाना होता कभी नहीं जाना होता। और मसला दूसरा ये कि कह दिया कि अपना सामान बाहर निकाले, होटल सील हो गया। मक्के में जाए, मक्के में कैसे जाएं? हमने 5 तारीख को यहाँ से जाना था, मगर सब अहबाब जो ये परेशान जो खड़े हैं, सामान भी बाहर खड़ा है। कह रहे गाड़ी आ रही है, गाड़ी पे जा आप मक्के चले जाएं। मक्के में कैसे जाएंगे? मक्के में जाएंगे तो जाके हम जो है वो ज़्यादा परेशान होंगे। तो बराए मेहरबानी सऊदी अरब का जो कानून है उसको जो है वो देखना चाहिए कि यहाँ पे क्या हो रहा है। और इसी तरह जो ज़ायरीन बैरून मुल्क से उम्रा की सादत के लिए आ रहे हैं, वो पहले अपना सारा ये मामला जो हल करके आए ताकि परेशानी का सामना ना करना पड़े। आपने पैसे उधर एजेंट को पूरे दे के आए हैं? पूरे पैसे दिए हैं। तो आप एजेंट के बारे में क्या कहना चाहते हैं? के बारे में जारी बात है, जब फिर सबका यही प्रोसेस जा रहा है सबके लिए। यानी आप उससे खुश हैं? खुश नहीं है, जब मामला दुरुस्त नहीं है। देख लें आप, ये नाज़रीन साहब देखें जी, ये अवाम कितनी ज़लील ख्वार हो रही है, ये आप सब देख लें। ये देखें, ये बेचारे सब उम्रा ज़ायरीन के लिए आए हुए हैं, सामान इनका रास्ते में पड़ा हुआ है। सारे लोग बेचारे इतने परेशाान हैं जिसका हिसाब नहीं है। ये देखें, मरीज़ हैं, ये हमारे एक और चाचा जी हैं, इनसे भी बात करते हैं। जी चाचा जी, कुछ ही बोलो, जोर से बोले। मैं बाहर खड़े हम की करिए, रोड पे खड़े, बुढ़े बंदे खड़ा जाना नहीं है, बैठा जाना साडे कोल। किसने बाहर निकाला आपको? इन्हें नहीं, होटल वाले ने। होटल वालों ने? क्या कह रहे हैं होटल वाले? कहते जाओ, थोड़ा टाइम पूरा हो गया, मक्के जाना। तो आपका टाइम पूरा हो गया? नहीं होया जी। कितने दिन बाकी हैं? 5 दिन पे। 5 दिन पे हैं। तो अभी आप मक्का जाके क्या करेंगे? आप होटल तो नहीं मिलेगा, फिर क्या करेंगे? आप उधर रोड पे रहेंगे, क्या करेंगे? और की करनी। तो जिस एजेंट से आप आए हैं उसके हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? आप उससे मुतमईन हैं? नहीं, मुतमईन नहीं है। क्या भी सब्र करो, तुसी थोड़ा होटल देने हैं। अच्छा, थोड़ा जिहा हौसला करो, चलें, करते हैं इंतजाम। कुछ लोगों को कहने दे मक्के लेके जाना। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। ये एक और हाजी साहब हैं जी, इनसे भी बात करते हैं। जी हाजी साहब, बस ये कह रहे हैं कि ये हमारा होटल जो है ना सील हो गया है। सऊदी गवर्नमेंट ने इसको सील किया और 1 लाख जुर्माना किया है जी। तो इस वजह से ये गैर रजिस्टर था, रजिस्टर नहीं हुआ ये होटल, इस वजह से सील कर दिया जी जी। लिहाजा आप सारे जो हाजी हैं वापस मक्का चले जाएं। हमारे अभी 5 दिन मदीना में रहते हैं जी। तो हमने अपने एजेंट से बात की। एजेंट कहता है ये गवर्नमेंट का मसला है, ये परेशानी आ रही है, ये हमने पहले भी आपको बताया था, तो आप लिहाजा मक्का चले जाएं। तो आपको पहले किसी ने बताया था? नहीं बताया? नहीं बताया था। वो झूठ बोल रहे हैं अभी झूठ बोल रहे हैं, हुज्जाज किराम को तंग कर रहे हैं, ज़ायरीन को जो है परेशान कर रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आप क्या पैगाम देना चाहते हैं अपनी तरफ से? गवर्नमेंट इसका नोटिस ले, अगर इन्होंने गैर कानूनी तौर पर ये होटल खोलो, इसकी जुर्माना भी करे, इसको सील कर दे जी। और जो लोग पाकिस्तान से हमारे बहन भाई बुजुर्ग आ रहे हैं उम्रा के लिए, उनके लिए आपका क्या पैगाम है? एजेंट को जो है, एजेंट को कानूनी तौर पर सजा दी जाए
تاکہ حجاج ایک یہ شرعی مسئلہ اور نیکی کا کام ہے، اور نیکی کے کام میں حجاج کو تنگ کرنا، پریشان کرنا، یہ بہت بری بات ہے۔ جزاک اللہ کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی کی جائے۔ جزاک اللہ خیر۔ تو ناظرین، یہ رہے وہ مناظر کہ جو ہمارے یہ اللہ کے مہمان جو یہاں سے لاکھوں روپے خرچ کر کے وہاں پر اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے گئے، اور وہاں پر بھی ان کو تکلیف اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ جو ٹریول ایجنٹس ہیں یہ دو کمٹمنٹ کرتے ہیں عمرہ زائرین کے ساتھ۔ ایک تو یہ ہے کہ ان کو اچھی رہائش اور اچھی ٹرانسپورٹ، یہ دو چیزیں جو ہیں ان کی بنیادی انہوں کے پوری کرنا ہوتی ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہ یہ جو بھی عمرہ زائرین یہاں سے گئے پاکستان کے، ان کے ساتھ یہ دونوں کمٹمنٹس پوری نہیں ہو سکی۔ ایک جو ہے وہ مقبول ٹریول ایجنسی ہے بلو ایریا اسلام آباد میں، جس میں میرے فیملی ممبرز سمیت بہت سے لوگ یہاں سے گئے، لیکن ان کو بہت زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ سب سے پہلے تو یہ ہوا کہ جب وہ ایئرپورٹ سے پہلی دفعہ اپنے مکہ ہوٹل کی جانب رواں دواں تھے، تو اس بس والے نے ان کو راستے میں اتار دیا، جن میں خواتین بھی تھیں اور ان کے ساتھ کوئی بھی مرد بھی نہیں تھا۔ ایک دوسرا اجنبی ملک ہے جہاں پر زبان کا بھی پرابلم ہے اور جان پہچان بھی نہیں ہے، واقفیت بھی نہیں ہے، اور وہاں پر وہ گھنٹوں جو ہے وہ سڑکوں پر خوار ہوتے رہے، اور بڑی مشکل کے بعد ان کو جا کے اپنے ہوٹل تک وہ پہنچ سکے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد ان کے ساتھ یہ ہوا کہ جس ہوٹل میں ان کو رہائش ملی، وہاں پر ابھی 5 دن ہی گزرے تھے کہ وہاں پر ان کو جو ہوٹل کی انتظامیہ تھی اس نے ان کو بتایا کہ یہ ہوٹل جو ہے وہ سیل ہو گیا ہے، وہاں کی انہوں نے بجلی جو ہے منقطع کر دی اور ان کا سامان اٹھا کر باہر پھینک دیا۔ اور یہ جو مناظر آپ نے دیکھے، یہ تمام عمرہ زائرین اس وقت جو تھے وہ بے یار و مددگار سڑکوں پر بیٹھے رہے اور ان سے التجائیں کرتے رہے کہ ہمیں کسی طریقے سے اکوموڈیٹ کریں، لیکن ان کا ایک ہی اصرار تھا ہوٹل انتظامیہ کا کہ آپ جو ہے وہ مدینے چلے جائیں۔ اب مدینے جانے کے لیے مزید پیسوں کی بھی ضرورت تھی، وہاں پر جو رہائش تھی اس کا بھی ایک مسئلہ تھا۔ بہت زیادہ جب ان کے لیے معاملات ہوئے تو پھر انہوں نے اضافی چارجز کے بعد ان کو وہاں پر جو ہے دوسری جگہ رہائش جو ہے وہ فراہم کی۔ اسی طرح جو وہاں یہاں سے ووچر باقاعدہ پیمنٹ ہوئی اور وہاں پر گئے، وہاں کی جو انتظامیہ ہے انہوں نے وہ ووچر جو تھے وہ بھی ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا، اور اس کے لیے بھی ان کو مزید چارجز جو ہیں وہ وہاں پر دینا پڑے۔ ناظرین کرام، جو یہ ویڈیوز اور یہ تلخ حقائق ہیں یہ ہماری زندگی کا روزمرہ کا حصہ ہیں، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جو ان مسائل سے دوچار ہیں، ان مسائل سے گزرتے ہیں، لیکن وہ بعض ناگزیر وجوہات کی وجہ سے یہ چیزیں جو ہے منظر عام پر نہیں لا سکتے۔ اب جب ان عمرہ زائرین نے اپنے ایجنٹ سے رابطہ کیا تو ایجنٹس نے جو تھا اس کی ذمہ داری جو ہے وہ سعودی انتظامیہ، حکومت اور وہاں کے جو لوگ تھے ان پر ڈال دی، اور خود وہ بری ذمہ ہو گئے۔ اب میرا سوال ہے یہ جو ہمارے وفاقی وزیر مذہبی امور سردار یوسف صاحب، سیکٹری مذہبی امور، ان سے اور دیگر اعلیٰ حکام سے کہ آخر یہ جو عمرہ زائرین ہیں ان کا جو یہ اتنا خوار ہوئے ہیں، ان کو تکلیف ہوئی ہے، ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ حکومت پاکستان ہے، سعودی حکومت ہے، وہ ٹریول ایجنٹس ہیں، یا کوئی اور ہے؟ اس کا جواب جو ہے وہ ہمیں ضرور چاہیے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ایسے لوگوں کے خلاف سخت سے سخت تادیبی کارروائی ہونی چاہیے، تاکہ یہ جو اللہ کے مہمان ہیں، جو یہاں سے صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے، عبادت کے لیے اور وہاں پر اللہ کی رضا کے لیے وہاں پر جاتے ہیں، لاکھوں روپے خرچ کر کے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر ان کو مشکلات اور مصائب اور تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو خدا را ان کو ایسا پابند کیا جائے ٹریول ایجنٹس کو کہ جو یہاں پر یہ کمٹمنٹ کریں عمرہ زائرین کے ساتھ وہ وہاں پر پوری ہو۔ امید کرتے ہیں کہ میرے اس جو ایک چیز حکومت وقت کے سامنے لائی گئی ہے اس کا نوٹس لیا جائے گا، اور آئندہ ایسے چیزیں اقدامات کیے جائیں گے کہ ہمارے جو یہ عمرہ زائرین ہیں ان کو وہاں پر تکلیف یا پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آئندہ ویلاگ تک کی اجازت دیجیے، بہت شکریہ، السلام علیکم۔